एहसानात का तस्वर करके दरूद की एक तस्बीह पढ़ें, उसकी ताकत और है। दरूद इब्राहिमी के अंदर नूर है, सरूर है, सकून है, राहत है। वो काम करो जिससे खुदा होवे रजामंद, होशियार के होना है तुम्हें खाक का पैबंद। का मैं वो दरूद हूँ जो तू उठते पढ़ता था, बैठते पढ़ता था, सोते पढ़ता था, जागते पढ़ता था। तू मुझे नहीं भूला, मैं तुझे नहीं। दरूद इब्राहिमी। अनारकली थाने के एक एसएचओ थे, मुझसे कहने लगे कि 71 की जंग में मैं एक जगह फंस गया और घेरे में आ गया। 71 की जंग, मैं घेरे में आ गया। तो कहा हर तरफ गोलियां ही गोलियां थी। बस मैंने कहा चले गए। कहा मैंने कलमा पढ़ लिया और अपनी जितनी भी मेरे पास फोर्स थी उनसे कहा दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दे। अल्लाह। और कहा फिर हम दरूद इब्राहिमी पढ़ते रहे। कहा कुदरत का निज़ाम ऐसे चला, गोलियां चलाने वालों के गोलियों के रुख बदल गए। उन्हें हम नजर नहीं आ रहे थे, कहीं और नजर आ रहे थे हम, और वो उस तरफ दौड़े, और उस तरफ जब दौड़े हम निकल गए। अल्लाह पाक ने उनके रुख बदल दिए दरूद इब्राहिमी की ताकत से। और मेरे पास जो लोग आते हैं ना, जिन पर रज्जत होती है, अमल उल्टे पड़ जाते हैं या अमल की तासीर में वो ताकत के काबिल नहीं होता। आप देखें ना, आप छोटा सा बल्ब डायरेक्ट 11,011 केवी की तारों से नहीं लगाते, मोटी से छोटी, छोटी से बारीक बारीक ऐसे। तो बाज़ औक़ात बाज़ लोग किसी शेख की इजाज़त के बगैर या अपनी कैफियत के साथ कोई अमल करते हैं, तो मैं उसमें सिर्फ एक चीज़ बताता हूँ, वो है दरूद इब्राहिमी। दरूद इब्राहिमी के अंदर नूर है, सरूर है, सकून है, राहत है, रूहानियत है, नूरानियत है, अता है, शफकत है, मेहरबानी है, इल्का है, कैफ है, कैफियात है, कब्र का नूर है, हशर का नूर है। अजीब बात बताओ, मैं कब्र में जब बंदा जाएगा तो सारे छोड़ जाएंगे, भाई ना तो काम आएगा ना कोई फर्जंद, अरसा नहीं खुल जाएगा जब आँख हुई बंद। वो काम करो जिससे खुदा होवे रजामंद, होशियार के होना है तुम्हें खाक का पैबंद। अल्लाह। यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी। कोई काम नहीं आएगा। कब्र में रख के इसको सारे छोड़ के चले जाएंगे, एक हसीन जवान इसके सिरहाने आके बैठेगा और नकीरैन के सवालो जवाब, और हर लम्हे में इसका साथ, अंधेरों में रोशनी, भूख में खाने, कब्र के बिछोने, सब का इंतजाम। क्योंकि तू कौन है, सारे मुझे छोड़ गए। का मैं वो दरूद हूँ जो तू उठते पढ़ता था, बैठते पढ़ता था, सोते पढ़ता था, जागते पढ़ता था। तू मुझे नहीं भूला, मैं तुझे नहीं भूला। अल्लाह अल्लाह। हर लम्हा। इजाजत हो एक और चीज बताओ। जी जी जी। अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात लिखी है, फरमाया कि एक फरिश्ता है, उसके इतने पर हैं जितनी सारी मखलूक, आसमानों की, ज़मीनों की, ज़मीन के नीचे, आसमान के ऊपर, आसमान के नीचे, समंदर के नीचे, अरबों खरबों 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 मखलूक है, उसके इतने पर हैं। जब फरमाया बंदा दरूद पढ़ता है तो दरूद जब ख़त्म करता है तो वो एक नूर का समंदर है जो इतना बड़ा है कि दुनिया के सारे समंदर कतरा अल्लाह के इल्म में है, उस समंदर में डुबकी लगाता है। जब बाहर निकलता है तो परों को झाड़ता है, हर पर से कतरे गिरते हैं, हर कतरे से फरिश्ता बनता है, और हर फरिश्ता क़यामत तक इसकी तरफ से दरूद पढ़ता रहेगा। अल्लाह अल्लाह, उस एक दरूद के साथ। ये मेरे कमली वाले के एहसानात हैं। इसलिए मेरे शेख फरमाते थे, दरूद पाक पढ़ते हुए मेरे आका के एहसानात का इस्तेहज़ार हो के ख्याल, अम्मा का एहसान, बाप का, मुआशरे का, मोहसिन का, लेकिन जो कमली वाले का एहसान है वो किसी का नहीं है। एहसानात का तस्वर करके दरूद की एक तस्बीह पढ़ें, उसकी ताकत और है। अल्लाह। तो और क्या क्या इसकी बरक़ात हैं। तो दरूद शरीफ से तो आपने इतना ऐसा समा बांध दिया कि मैं चाह नहीं रहा कि आप इस पे अभी यहाँ पे रुकें। ये तो और क्या क्या इसके करामात हैं दरूद शरीफ। अल्लाह। इंसान ना अगर अपने दिल को रोशन करना चाहता है, दिल को जिंदा करना चाहता है, दिल की दुनिया आबाद करना चाहता है, दिल को दुनिया शाद करना चाहता है, सुबह शाम एक तस्बीह वक्त निकाल ले दरूद पाक के लिए। ज़रूरी वक्त निकाल ले और दरूद पाक को तवज्जो से पढ़े। मुख्तसर दरूद पढ़ ले, चलो
سب سے مختصر درود ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے مختصر درود ہے صلی علی محمد. صلی اللہ محمد. یہ بھی مختصر درود ہے. کوئی درود پاک مختصر کر لیں. میں ایک عمل بتاتا ہوں آپ کو. وہ ہے کہ بعض اوقات نا انسان کی کچھ خطائیں ایسی ہوتی ہیں جن کی وجہ سے اس کی عبادتیں اس کے منہ پہ مار دی جاتی ہیں. ارے ایک درویش تھے، وہ اپنی ہر نماز کے بعد، اپنی ہر عبادت کے بعد منہ پہ ہاتھ رکھ لیتے تھے. حضرت کیوں؟ پر میں میری سب کچھ کہیں میرے منہ پہ نہ مار منہ پہ نہ مار دیا. اللہ تو اس قابل نہیں. لیکن عجیب عجیب بات بتاؤں، درود پاک کوئی بندہ دکھاوے، ریاکاری، بناوٹ، سجاوٹ، دھوکے کے لیے پڑھے، اللہ کہتا ہے میں پھر بھی قبول کروں. سب بھی قبول کرو. ہر عبادت کے لیے اخلاص ضروری ہے. اخلاص ضروری. مخلص ہونا. درود واحد ہے. اگر کوئی دکھاوے کے لیے پڑھے، جبکہ مومن دکھاوے کے لیے پڑھ ہی نہیں سکتا، مومن تو اللہ کی رضا کے لیے پڑھتا ہے. پر میں درود پھر بھی قبول ہے. اللہ. اور یہ جو نماز کی اتحیات میں نا، عرفان صاحب، نماز کی اتحیات میں یہ جو اللہ نے درود رکھا ہے نا، ساری عبادات کے بعد اتحیات ہے بالکل اتحیات. لیکن اتحیات سے پہلے آپ یہ دیکھیں، آپ ذرا غور کیجئے گا، اتحیات للہ والصلوات والطیبات. بس یہاں تک رک جائیں. جب میرے آقا معراج پہ تشریف لے گئے تو اللہ پاک نے فرمایا میرے حبیب کیا لائے؟ تو حضور نے فرمایا میں آپ کے لیے اللہ اتحیات للہ والصلوات والطیبات. تو اللہ پاک نے اس کا جواب دیا السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلا بھی عجیب سوال جواب دیا. اللہ پاک نے عجیب عطا فرمائی. کیا؟ قیامت تک کے لیے آپ جیسے مجھ جیسے ضعیفوں اور کمزوروں کے لیے بھی اللہ نے ایک عطا کر دی. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اے میرے حبیب، آپ جب جائیں گے نا، آپ کی غلامی کرنے والوں کے لیے بھی میرے سلام ہے. سلام. اللہ اکبر. آپ غور کریں. اچھا، اب اس کے بعد اگلی کہانی اور سچی کہانی. التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. ٹھیک. اس کے بعد اشہد اللہ پڑھ کے، سارا کچھ پڑھنے کے بعد پھر آپ درود پڑھتے ہیں، اور درود آخر میں پڑھتے ہیں. یہ اس بات کی بنیاد ہے کہ ساری عبادتوں پہ قبولیت کی مہر لگتی ہے. اللہ. اور وہ میرے آقا کملی والی کی نسبت کے بغیر نہیں لگ سکتی. نسبت مصطفیٰ، چوکٹ مصطفیٰ کے بغیر نہیں لگ سکتی. اللہ. اچھا حضرت جی، کچھ ایسے بھی، جب لاسٹ ٹائم ہم نے پروگرام کیا تھا تو اس میں کچھ لوگوں کا کہا تھا کہ بات کریں، تاکہ بہت لوگ چاہتے ہیں کہ آپ سے بات کرنا چاہیں. تو ہم نے ایک ویب سائٹ بنائی تھی، ایک ساتھ ایک میسیجز کا ایک سسٹم شروع کیا. تو اس میں بہت سارے لوگوں نے میسیج کیے. ایکیومولیٹیو جو ہے کچھ 4 5 6 سوال ہیں جو اگر آپ کی اجازت ہو تو میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں، کیونکہ زیادہ مسائل ایک ہی طرح کے. ایک تو یہ ہے کہ تسبیح خود سے آپ کی جو عبقری کی جو آپ کی ویب سائٹ ہے، وہاں پہ بہت سارے آپ کے بیان ہیں، سارا کچھ ہے، تسبیحات ہیں. تو خود سے کوئی تسبیح مجھے لگ رہا ہے کہ یہ مسئلہ میرا ہے، اور وہاں سے چوز کریں اور چوز کر کے پڑھنا شروع کر دیں، اور ایک وقت میں 3 4 5 تسبیحات کرنے شروع کر دیں. تو کیا یہ مناسب رہے گا؟ خود ہی سے اپنا علاج تجویز کر کے خود ہی سے اس کی پریکٹس شروع کر دیں؟ عبقری کی ویب سائٹ پہ علاج تجویز کردہ ہوتا ہے، اس لیے ہر بندہ پڑھ سکتا ہے. ہر بندہ پڑھ سکتا ہے. تجویز کردہ ہوتا ہے. اس کی تعداد بھی، اس کے عدد بھی. اور پھر کوشش یہ ہے میری عبقری کی سائٹ پر ہر عمل قرآن و سنت اور اولیاء اکابر بڑوں کی نسبتوں کے ساتھ ہو. اس لیے ہر عمل کا حوالہ بھی ہے ہمارے پاس، ثبوت بھی ہے. تو وہ بندہ پڑھ سکتا ہے. اور انشاءاللہ وہ تو پوچھنے والے ہیں، کروڑوں لاکھوں فیض پا رہے ہیں اور بے بہا فیض پا رہے ہیں. کیوں؟ ایک بات حقیقت ہے، وہی کا فیض قیامت تک رہے گا. قرآن بھی وہی اور فرمان مصطفیٰ بھی وہی، قیامت تک فیض رہے گا اور رہنا چاہیے.